अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राना अदनान शबीर खान और आप देख रहे हैं नोआए फिक्र। पाकिस्तान अपनी आज़ादी के पहले दिन से लेकर आज तक अपनी एग्जिस्टेंस की जंग लड़ रहा है। वो दुश्मन अंदरूनी हो या बैरूनी, उनका सामना उसे हर रोज़ करना पड़ रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान साहब का इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड को ख़त, यूरोपीय यूनियन में पाकिस्तान की GSP प्लस स्टेटस को ख़त्म करवाने की कोशिश, IMF की बिल्डिंग के सामने खान के जियालों का धरना और अमेरिकी कांग्रेस में लॉबिंग, पाकिस्तान को माशी और सियासी तौर पर नुकसान पहुंचाने की तमाम कोशिशें अल्हम्दुलिल्लाह नाकाम। अब हिंदुस्तान भी खान की मदद के लिए, डायरेक्ट सपोर्ट के लिए सरगर्म अमल हो गया। रॉ ने BLA से एफिलिएटेड मजीद ब्रिगेड, जो कि खुदकुश हमला करने में मशहूर हैं, उनको अपनी सरगर्मियां तेज करने का हुक्म दे दिया है। हिंदुस्तान, खान और खान के यहूदी सपोर्टर्स नहीं चाहते कि पाकिस्तान किसी भी तरह इकोनॉमिकली और पॉलिटिकली स्टेबल हो। ये जो दहशतगर्द हैं, इनका टारगेट हमेशा ऐसी जगह होती हैं जहां वो दहशत और खौफ के साथ साथ पाकिस्तान को इकोनॉमिकली भी नुकसान पहुंचा सकें। ये हमेशा ऐसी जगहों को टारगेट करते हैं जहां पर CPEC रिलेटेड प्रोजेक्ट्स चल रहे हों और वो वहां चाइनीज़ इंजीनियर्स को अगवा करेंगे और उनको मारेंगे ताकि चाइना किसी भी तरीके से अपने लोगों को वापस बुला ले और पाकिस्तान की तरक्की के लिए जो भी प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं वो रुक जाएं। इंडियन ना सिर्फ फिज़िकली ये काम करवा रहा है, उसके साथ साथ उसका मीडिया भी इन BLA और खान को खूब सपोर्ट करता है और हर लेवल पर सपोर्ट करता है। बहरहाल आने वाले ये 2 साल कैसे होंगे माशी तौर पर, चलते हैं अहमद के पास और उनसे पूछते हैं कि क्या कोई अच्छी शुनीद भी है उनके पास। जी अहमद। जी अस्सलाम वालेकुम राना साहब। राना साहब, हुकूमत की तकमील हो गई, तकमील होने के बाद काम का आगाज़ हो गया। आज इक़्तिसादी सूरत हाल के ऊपर कुछ कमेटियां बना दी गई जो अगले चंद सालों में हुकूमत का निज़ाम चलाएंगी। तमाम वज़ीर अपनी जगह बैठ गए। उनसे आज के दिन ख़ास तौर पर तमाम जितने भी डोनर हजरात थे वो काफ़ी ज़्यादा मिलने आए, और उस मिलने की एक बड़ी वजह आज खुसूसी तौर पे इसलिए यह था कि IMF ने इत्मीनान का इजहार कर दिया। IMF एक्चुअली एक अम्ब्रेला फराहम करता है, यानी कि एक पूरा कह लें कि तमाम डोनर्स को ये सिग्नल देता है कि हम जो है पाकिस्तान की इक़्तिसादी कारकर्दगी से मुतमईन है। जब IMF मुतमईन होता है तो इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक आ जाता है, एशियन तरक्याती बैंक आ जाता है, वर्ल्ड बैंक आ जाता है, और जितनी तमाम एम्बेसियाँ हैं जो पाकिस्तान में मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स के लिए फंडिंग करती हैं वो सारी की सारी आ जाती हैं कि IMF ने इत्मीनान का इजहार कर दिया है, अब ख़तरे की कोई बात नहीं। तो पाकिस्तान ने भी अगले 3-4 साल के लिए प्रोग्राम की रिक्वेस्ट डाल दी है। IMF हमें बहुत तंग करके रखेगा, खींच के रखेगा, बिजली की कीमतें, पेट्रोल की कीमतें, इन सबको बहुत बढ़ा देगा और टैक्स भी ज़्यादा लगा देगा, लोग तंग होंगे। लेकिन ये कह लें कि इसके साथ साथ जो है वो मुल्क की तरक्की बेहतर होगी। मुझे आज भी याद है, हम शौकत अजीज़ साहब उस वक्त वज़ीर-ए-आज़म थे, उस वक्त वज़ीर ख़ज़ाना थे, हम उनके पास बैठे हुए थे तो एक साहब आ गए। उन्होंने कहा कि मैं पता नहीं मुल्तान खानेवाल किस जगह से आया हूँ, मैंने इलेक्शन लड़ना है। मैंने कहा तो मुझे आप पैसे दें। तो वज़ीर ख़ज़ाना ने कहा कि मेरा तो ये काम नहीं कि मैं आपको पैसे दूँ, आपने इलेक्शन लड़ना है तो नहीं, मुझे चौधरी शुजात साहब ने भेजा है कि आप मुझे उनसे जाके मिलें, आप मुझे पैसे दें। तो खैर वो शौकत अजीज़ ने उनको तसल्ली दे के भेज दिया, और बाद में उन्होंने कहा कि ये देखो 250-300 MNA है, अगर मैं उनको पैसे देने लग पड़ूँ तो ये जो सियासी तौर पे स्कीमें दी जाती हैं ये भी रिश्वत ही होती है, लोगों को भर्ती करवाने की और ये सारी चीज़ें, और ये भी ख़जाने पे बोझ होती हैं। और ये जितने इदारे हैं, वापडा, रेलवे, पाकिस्तान स्टील वगैरह, PIA, ये सारे के सारे ख़जाने के ऊपर बोझ हैं। ये डिस्को वापडा के जितने हैं, ISCO तो फेस्को, ISCO तो फिर मुनाफे में है, बाकी पेस्को लाहौर वाली और सखर वाली और कराची वाली, ये सारे के सारे जो है ख़जाने के ऊपर बोझ हैं, हुकूमत के टैक्सों पे चलते हैं। अर्ज़ करने का मकसद ये है कि ये तमाम जोंकें मुल्क की इक़्तिसादी मुआशी सूरत हाल को चिमड़ी हुई हैं, और जब कभी इनको उतारने की कोशिश की जाती है, इनको बेचने की कोशिश की जाती है तो वो शोर मचा देते हैं कि ये तो हमारे वसाइल हैं, हमारे मुल्क का। अरे भाई, अगर PIA को आगे कोई अमेरिकी कंपनी ले लेगी
تو PIA کے جہاز کے پاکستان میں نہیں اڑیں گے؟ کیا ریلوے کو کوئی امریکی، جاپانی، برطانوی کمپنی لے لے گی تو کیا ریلوے کی ٹرینیں یہاں نہیں چلیں گی، برطانیہ میں چلیں گی؟ یہیں پہ سب کچھ چلیں گی، یہیں پہ ہوگا۔ کون سا آپ کا یہ زیور ہے جو کوئی اٹھا کے بھاگ رہا ہے؟ یہی چلیں گی، یہی سب کچھ ہوگا۔ ان کا جو منافع ہوگا وہ لے جا سکتے ہیں، ان کی پوری دنیا میں اجازت ہے، اس میں آپ بھی پوری دنیا میں انویسٹ کریں۔ اب تو دنیا کھلی کتاب کی طرح ہے، آپ کے لوگ بھی، زرداری صاحب، نواز شریف صاحب نے باہر بڑی انویسٹمنٹس کی ہوئی ہیں، اگر ان کے لوگ یہاں پہ آ کے انویسٹ کر لیں گے تو کوئی گناہ کرتے ہیں۔ تو بہرحال اقتصادی صورتحال میں اب یہ حکومت ٹیک آف کہہ لیں گے، کام شروع کرے گی، اور دیکھتے ہیں کہ مجھے لگ یہ رہا ہے کہ اگلے 2 سال محنت کے ہوں گے، مشکلات کے ہوں گے، اور اس کے بعد سے تیسرا چوتھا سال میں بہتری آئے گی، کیونکہ جو پہلا داسو ڈیم ہے وہ 2 سال بعد مکمل ہو جائے گا۔ تو داسو ڈیم کی تکمیل، اور اس کے بعد بھاشا اگلے 1-2 سال میں وہ بھی ہو جائے گا۔ اس طریقے سے ساتھ ساتھ جو اکانومی کے باقی مسائل ہیں وہ بھی کچھ بہتر ہو جائیں گے۔ ہمیں 2 سال کی مشکلوں کے بعد مجھے تو اکانومی میں کافی بہتری ہوتی نظر آ رہی ہے۔ ان 2 سالوں میں بھی محنت کریں تو یہ اقتصادی ٹیم ملک کو بہت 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 بہتر کر سکتی ہے۔ جی رانا صاحب۔ احمد، ریکوڈیک کے بارے میں بھی کچھ اچھی خبریں سننے میں آ رہی ہیں، کیا آپ ہمارے ساتھ وہ شیئر کریں گے؟ جی رانا صاحب، ایک 2 منصوبے جن کا میں ساتھ ساتھ پہلے بھی ذکر کر رہا تھا، ایک تو بھاشا اور داسو ڈیم کا میں نے ذکر کیا کہ داسو پہ بھی جو ہے وہ کام جلدی اگلے 2 سالوں میں وہ مکمل ہو جائے گا، پروڈکشن شروع کر دے گا۔ اس کے ساتھ ریکوڈیک کا منصوبہ ہے۔ ریکوڈیک جو ہے اس میں سے سونا نکلے گا، کاپر نکلے گا۔ ریکوڈیک جو ہے اس میں $6 سے $7 بلین کی انویسٹمنٹ ہے۔ یہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا اس وقت کا منصوبہ ہے۔ یہ 2 سال اس میں انہوں نے آج وزیر اعظم کو بتایا ہے میٹنگ میں، اس سال کے اینڈ میں اس کی فیزیبلٹی، جو دوبارہ وہ فیزیبلٹی کر رہے تھے، وہ کمپلیٹ ہو جائے گی۔ فیزیبلٹی میں کتنا سونا نکلے گا، کتنی مالیت انویسٹمنٹ ہوگی، اور اس میں ایک سمیلٹر کا ایک پروجیکٹ ہے $1 بلین کا، اگر وہ لگا لیتے ہیں، ابھی وہ منصوبے میں شامل نہیں ہے۔ سمیلٹر میں یہ ہے کہ جو کاپر نکلے گا وہ کاپر کو پگھلا کے اس کی جو کہہ لیں کہ خالص کاپر ہے اس میں سے حاصل کیا جائے گا، جس سے بجلی کی تاریں بنے گی۔ کاپر وائر جو بجلی کی تار میں استعمال ہوتی ہے وہ کاپر وہاں سے نکلے گی، سونا وہاں سے نکلے گا۔ اور اگر یہی کمپنی ریکوڈیک، جو دنیا کی بڑی مائننگ کمپنی میں سے ایک ہے، کینیڈین کمپنی ہے، اگر یہ مزید، کیونکہ یہ جو پاکستان کا معدنیات والا سیکٹر تھا یہ سب سے کمزور سیکٹر تھا، اس پہ ورلڈ بینک اور پاکستان کے کئی اداروں نے مل کے بڑی کوشش کی کہ اس میں کوئی انویسٹمنٹ آئے، کوئی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی تھی۔ یہ 3-4 دفعہ ٹرائی ہو چکی ہے۔ ہم چھوٹے موٹے پتھر نکال کے تو خوش ہو جاتے تھے، یا سنگ مرمر نکال کے خوش ہو جاتے ہیں کہ یہ کچھ بس ہم سے نکل رہا ہے، ادروائز سونا نکل رہا ہے، لوہا ہے، تانبا ہے، یہ بہت ساری چیزیں ہیں جو ہمیں، جس کے لیے ٹیکنالوجی چاہیے اور انویسٹمنٹ چاہیے۔ تو اگر یہ ریکوڈیک آ جاتی ہے، اور ریکوڈیک کے جن بندوں سے میری بات ہوئی تھی وہ بڑے حیران تھے یہ سن کے کہ بلوچستان میں اچھا اور بھی ذخائر ہیں، تو اچھا ہم دیکھیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ اگر وہ فیزیبلٹی اسٹڈیز ہی شروع کر دیتے ہیں کہ بلوچستان سے مزید کون سی معدنیات حاصل کر سکتے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ فیوچر میں بلوچستان ہی جو ہے وہ کافی ہو سکتا ہے اس کام کے لیے کہ ہمیں اچھا خاصا جو ہے اس سے ریونیو بلوچستان سے ہی ملنا شروع ہو جائے، ریکوڈیک میں بھی اور معدنیات کی باقی صورتوں میں بھی۔ اور باقی جو کوئی ہم اگر معدنیات ضائع کر رہے ہیں چین کو یا کسی اور کو دے کے، تو میرا خیال بھی حکومت کو سوچنا چاہیے کہ وہ جو سائڈ ہے اس کو بھی سیکیور کریں۔ اور جیسے نمک کی جو ہماری کھیوڑا والی کان تھی، اس میں ایک امریکن کمپنی آئی ہے اور وہ $200 ملین انویسٹ کر کے نمک کو اچھے طریقے سے یہیں پہ پیک کرے گی اور پھر ایکسپورٹ کرے گی۔ تو یہ بھی بڑی اچھی بات ہے کہ پاکستانی نمک جو ہے پوری دنیا میں اب وہ اچھی پیکنگ کے ساتھ جائے گا۔ ادروائز پاکستانی نمک یہاں سے اسرائیل جا رہا تھا، اسرائیل پیک کر کے اس کو دنیا میں بیچ رہا تھا۔ لکھا اس میں پیکٹوں میں یہ ہوتا تھا کہ سالٹ فرام پاکستان پیکڈ ان اسرائیل، یہ ان کے لفافوں کے اوپر لکھا ہوتا تھا معذرت کے ساتھ۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ چیزیں کرنے والی ہیں، اور اگر ایک اکانومی میں کشمیر میں پھل بڑا آیا تو اگر ہم خالی پیک ہی کر لیں تو وہی بڑا ایکسپورٹ ہو سکتا ہے۔ تو بہرحال ایگریکلچر میں بھی پھر چائنا کا سی پیک کا سیکنڈ فیز ہے وہ بھی فیوچر میں آ رہا ہے۔ تو میں عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ والے جو پروجیکٹس ہیں یہ پاکستان کی اقتصادی صورتحال 1-2 سالوں میں یا 2 سے 3 سالوں میں بہت بہتر کر سکتے ہیں۔ ایون اگر گورنمنٹ کی بھی چینج آئے اور یہ چیزیں افیکٹ نہ ہو، ان پہ کوئی اثر نہ ہو، کیونکہ یہ کینیڈین کمپنی نے، ریکوڈیک والی نے کہا تھا کہ ہمیں قانون سازی کر کے قومی اسمبلی سے بل پاس کروا کے دیں، تو بل بھی میرا خیال ان کا پاس ہو جائے گا۔ تو یہ ساری چیزیں کر آ کے تو ایک اقتصادی سائڈ پہ ایک اسٹیبلٹی دے دی جائے گی۔ اور SIFC جو ہے جس میں آرمی کے افسران، وزیر اعظم سارے لوگ بیٹھے ہیں، چیف آرمی صاحب بیٹھے ہیں، اگر وہ ان چیزوں کو پکے طریقے سے، سخت طریقے سے کروا لیں اور کوئی بھی پھر اس میں کمیشن نہ کھائے، نہ بیوروکریٹ نہ کوئی اور، تو میرا خیال ہے کہ یہ پروجیکٹ جو ہیں وہ بہت بہتر ہو سکتے ہیں پاکستان کی
मुस्तकबिल को ताबना कर सकते हैं। जी नाना साहब। पाकिस्तान आर्मी और मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हुकूमत के साथ मिलकर मुल्क को माशी तरक्की की राह पर गामजन करने के लिए बहुत सीरियस हैं। पिछले चंद माह में हमने चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का दहशतगर्दी के खिलाफ स्विफ्ट और एग्रेसिव रिस्पांस भी देखा। वो इस बात की निशानदही करता है कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ सिक्योरिटी इश्यूज को लेकर कितने सीरियस हैं। आखिरी कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में भी इस बात का इयादा किया गया कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी पाकिस्तान में बहुत ज़रूरी है। आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि ऐसे इक़दामात किए जाएंगे हुकूमत की जानिब से कि कोई भी हुकूमत आए इस मुल्क में हमारी इकोनॉमिक पॉलिसी पर कोई फ़र्क ना पड़े। और ये बात फॉरेन इन्वेस्टर्स के लिए बाइस तसल्ली और बाइस सुकून होगी, और वो अपनी इन्वेस्टमेंट को पाकिस्तान में सेफ महफूज तसव्वुर करेंगे। मैं आपसे इजाज़त लूँगा। अल्लाह आप सबको आसानियाँ नसीब फरमाए और आसानियाँ तकसीम करना नसीब फरमाए। अस्सलाम वालेकुम।